रमज़ान की 7वीं रात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। हज़रात मोहतरम, रोज़े की हालत में जिस तरह से खाना पीना हराम है, इसी तरह बीवी से सोहबत करना भी हराम है। लेकिन बीवी से बातचीत करना, हंसी मजाक करना, इसको चूमना या बोसा देना या इसके पास बैठना, अगरचे अपनी ख्वाहिश पर काबू का यकीन हो तो इसको गले लगाना, बोसा वगैरह लेना भी जायज़ है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया और रोज़े की हालत में बीवी को गले लगाना और बोसा देने के मुतअल्लिक़ सवाल किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको इजाज़त दे दी। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दूसरा शख्स आया और उसने भी यही सवाल किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको मना फरमा दिया। जिस शख्स को इजाज़त मिली थी वो बूढ़ा था और जिसको मना फरमा दिया गया वो जवान था। हदीस से मसला वाज़ेह है कि ऐसा जवान जो अपनी ख्वाहिश पर कंट्रोल ना कर सके वो ये अमल ना करे, लेकिन बूढ़ा या ऐसा मुत्तकी शख्स जो पूरी तरह अपने नफ्स पर काबू रखता हो, अगर ये काम करे तो इसके लिए जायज़ है, लेकिन बहरहाल ना करना बेहतर है। रोज़े में मिसवाक करना या टूथपेस्ट वगैरह से दांत साफ कर लेना जायज़ है, लेकिन बेहतर यही है कि दांतों की सफाई सहरी के बाद ही कर ली जाए। ताहम मिसवाक करने से क़तअन कोई मुज़ाक़ा नहीं। हज़रत आमिर बिन रबिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि मैंने हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को रोज़े की हालत में बेशुमार मरतबा मिसवाक करते देखा। सोने से एहतलाम होने से, आँखों में सुरमा लगा लेने से, सर में तेल मल लेने से, थूक निगल लेने से, बवक्त ज़रूरत इंजेक्शन लगवा लेने से, खुशबू लगा लेने से और खुशबू के सूंघने से रोज़ा नहीं टूटता। सख्त गर्मी की वजह से बार बार नहा लेने से या बार बार सर पर पानी डालने से रोज़ा नहीं टूटता। पानी में बैठे रहने से रोज़ा नहीं टूटता, लेटे रहने से भी रोज़ा नहीं टूटता। हज़रात मोहतरम, जैसा कि हम पहले ही अर्ज़ कर चुके हैं कि हर इबादत उसी वक्त तक मुकम्मल होगी जब पूरी तरह से शरीयत की पाबंदी के साथ अदा की जाए। रोज़े रखने वालों को चाहिए कि वो इसके शरई अहकाम पूरी तरह से जानें और इस पर अमल करें। हमने जो मसाइल बयान किए हैं वो अगरचे मुख्तसर हैं लेकिन बहुत हैं। मज़ीद तफसील जानने के लिए उलमाए कराम और आइम्मा हज़रात से रब्ता करते रहें, और पढ़े लिखे लोगों के लिए बेहतर है कि वो ख़ुद ही किताबों का मुताला करते रहें। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि जिसको हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बयान किया है, बहुत से रोज़ेदार हैं जिन्हें रोज़ों से सिवाय प्यास के कुछ हासिल नहीं, और बहुत से रात को इबादत करने वाले हैं जिन्हें सिवाय जागने के कुछ नहीं। आक़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इरशादात का मतलब ये है कि बहुत से लोग रोज़ा रखते हैं और इनका फ़र्ज़ अदा भी हो जाता है कि बज़ाहिर वो रोज़ा तोड़ने वाला कोई काम नहीं करते, लेकिन जो तक़वा और बुलंद दर्जे रोज़े से नसीब होना चाहिए था और तरावी अदा करने से जो फराहत मिलनी चाहिए थी, इससे वो महरूम रहते हैं, क्योंकि वो रोज़े की हालत में भी अपनी वो बेहुदा आदत के मुताबिक झूठ, मकर, बहतान और ग़ीबत वगैरह से बाज नहीं आते, और तिजारत करते हैं तो धोखा देने से बाज नहीं आते, मुलाजिम हैं तो सुस्ती से बाज नहीं आते, लोगों पर जुल्म करने, दूसरों का हक मार लेना, रिश्वत का लेन देन करना, सूद के पैसे कमाना वगैरह वगैरह, इन हरकतों से बाज नहीं रहते। रमज़ान के एक माह का रोज़ा तो मुसलमान को बहुत बुलंद कर सकता है, लेकिन इसकी बदनसीबी का क्या इलाज कि जो मुसलमान ख़ुद ही अपनी हालत को तब्दील नहीं करना चाहते। हमारी हालत तो उस मरीज़ की तरह है जो दवा तो इस्तेमाल करता है लेकिन उसको दवा का पूरा फ़ायदा नहीं मिल पाता, क्योंकि वो उन चीज़ों से परहेज़ नहीं करता जिनसे दवा इस्तेमाल करने के दौरान परहेज़ करना ज़रूरी है।
اب اس مریض کی حالت نہ بدلنے اور نہ مریض کا مرض ختم ہونے میں ڈاکٹر کا قصور ہے اور نہ ہی دوا کی خرابی۔ اس میں شک نہیں کہ روزے مسلمان کی مادی اور روحانی بلندی کا ذریعہ ہے، لیکن افسوس کہ ہم اس کو ایک رسم سمجھ کر اختیار کرتے ہیں۔ وہ ہر چیز نہیں کرتے جس سے اس کا پورا فائدہ نصیب ہو۔ یاد رکھیں، خدا نے ہماری فلاح اور کامیابی کے لیے عبادتوں کے طریقے عطا فرمائے، لیکن خدا ہی کا یہ قانون ہے، بے شک اللہ تعالیٰ کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ لوگ اپنے آپ کو تبدیلی پیدا نہیں کرتے۔ خدا اچھے لوگوں کو کبھی تباہ و برباد نہیں کرتا اگر وہ اچھائی پر رہیں، لیکن جب وہ خود ہی اچھائی کا راستہ چھوڑ کر برائی میں مبتلا ہو جاتے ہیں تو خدا کا ان پر عذاب آتا ہے۔ اسی طرح بدکار و بد کردار امن و سکون نہیں پا سکتے جب تک کہ وہ خود کو تبدیل نہ کریں اور برائیوں کا راستہ چھوڑ کر بغاوت سے توبہ کر کے خود کو اچھا نہ بنا لیں، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری اختیار نہ کر لیں۔ اسلام یقیناً اپنے ماننے والوں کو امن اور چین کی زندگی بخشتا ہے۔ اگر ہم ماضی کی تاریخ پر غور کریں تو اسلام ہی نے جاہل وحشی انسانوں کو دنیا کا سب سے زیادہ باوقار اور بلند مرتبہ قوم بنایا، لیکن انہوں نے صرف اسلام کا کلمہ ہی نہیں پڑھا تھا بلکہ اپنی پوری زندگی کو اسلام کے سانچے میں ڈھال دیا تھا۔ آج ہم مسلمان کہلاتے تو ہیں، دوسری بڑی قوم بھی ہیں، دولت کی بھی ہمارے پاس کمی نہیں، لیکن معاشی اور سیاسی ہر اعتبار سے کمزور ہیں۔ تیل کے کنویں، سونے کی کھانے ہمارے پاس ہیں، لیکن ہماری عزت و آبرو غیروں ہی کے قبضے میں ہے۔ ہم خود کو قوت نہیں، دوسروں کے سہارے زندہ ہیں، جبکہ اسلام تو ہمیں بلند اور عروج کا ضامن ہے، ہماری عزت و آبرو کا محافظ ہے، ہم سے امن و سکون کی زندگی کا وعدہ کرتا ہے۔ اگر آپ غور کریں گے تو اس حقیقت کا اعتراف کریں گے کہ ہم نے کلمہ تو پڑھا ہے، اسلام کو ماننے کا دعویٰ تو کیا ہے، لیکن اپنی زندگی کے کسی بھی حصے میں اسلام کو اختیار نہیں کیا۔ ہم نے اسلام کے حکم پر عمل کرنے کے لیے کون سی قربانی کی ہے؟ کون ہے جو بھوکا رہنا برداشت کرے لیکن سود کی دولت پر نظر نہ ڈالے، دوسروں کا حق نہ مارے، کسی پر ظلم نہ کرے، جھوٹ نہ بولے؟ ہم تو اپنے پیٹ کی آگ بجھانے کے لیے، اپنے نفس کی خواہشوں کو پورا کرنے کے لیے حلال و حرام کا فرق بھی بھول جاتے ہیں۔ ذلت خواری عزت و عظمت میں بدل سکتی ہے، لیکن ہمیں قربانی دینا ہوگی، اپنی بدکاری و بدکرداری کو چھوڑنا ہوگا، اور اگر ہم نے ایسا نہ کیا تو پورے مہینہ تراویح پڑھیں، روزے رکھیں، تقوی پرہیزگاری کا خوب مظاہرہ کریں، کچھ نصیب نہیں ہو سکتا۔ پس آئیے ہم آج تک کے ہوئے اعمال کا جائزہ لیں، اپنے گناہوں سے توبہ کر لیں اور پھر روزہ رکھیں۔ یقین جانیے بڑا سکون نصیب ہوگا، ساری بلائیں اور مصیبتیں دور ہو جائیں گی۔ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔